अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैर खैरियत से हैं आप? ठीक हैं? चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं जी? लाइक सब्सक्राइब शेयर सब कुछ हो रहा है, कमेंट भी आप कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। बेल आइकन भी दबाएं अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, शेयर भी करें जी। आपने तो अपनी जो है ना दरखास्तें डाल दी हैं। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंगली बताएं कि दुनिया जो है ना बिल्कुल तब्दील हो गई है और इंडिया जो है वो अभी पुरानी डगर के ऊपर चल रहा है। और देखें, पहले एक दौर था कि पाकिस्तान ऐसा मुस्लिम कंट्री था जिसको एक बिल्कुल अलग थलग माना जाता था। यानी कि जैसे इंडोनेशिया को अलग माना जाता है, मलेशिया को अलग माना जाता है, तुर्की का अपना रहन सहन है, मिडल ईस्ट का ये लगभग सारा जो उनसा ना ये एक जैसा सही है, जिसमें सऊदी अरब है, यूएई है, सब कुछ इस तरह कहा जाता है। फिर इसमें ओमान, कतर, ये यूएई वगैरह इन्होंने ये मॉडरेट हुए और इन्होंने अपने अंदर मुख्तलिफ तब्दीलियाँ कर लीं। इनका अपना तरीक़ाकार है। सऊदी अरब इस वक्त में जो है ना वो दोराहे पे आप कह लें कि चल रहा है और काफ़ी सारी तब्दीलियाँ हम देख रहे हैं वहाँ पे। लेकिन पाकिस्तान जो है ना इन सबसे मुख्तलिफ है, या लगभग अगर आप कह लें तो पाकिस्तान की रिजेम्बलेंस अगर आती है तो वो तुर्किया के साथ आती है। ये थोड़े से, यानी कि बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन पाकिस्तानी अल्लाह का शुक्र है बहुत मेहनती कौम है। यानी कि अगर हम यूरोप में, अमेरिका में, मुख्तलिफ जगहों पे देखते हैं, 12-12 14-14 घंटे काम करते हैं, नॉन स्टॉप काम करते हैं और बड़ी दिल लगी के साथ काम करते हैं, पैसे इकट्ठे करते हैं, टैक्स देने का शौक नहीं है इनको, या आ जाते हैं तो बस ये समझते हैं कि ये कामयाबी है। बहुत सारा, यानी कि 90% की बात होती है, 70-80%, 90% यही चीज़ होती है जो सनद होती है। बाकी अच्छे बुरे हर जगह पे होते हैं, अच्छा खाना खा लिया, बस ये इनके शौक होते हैं। अब अगला जो है ना जो दौर है, यानी कि आप कह लें कि पिछले 2-3 सालों के अंदर, 4 साल के अंदर जो है ना बिलखुसूस कुछ ऐसी तब्दीलियां दुनिया के अंदर रूनुमा हुई कि जिस जो ज़ाहिरन नहीं थी, वो पोशीदा पोशीदा थी, लेकिन उसके अंदर आप कह लें कि फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर जो था, यानी कि अजहान के ऊपर काबू पा लेने वाली जंग, जैसे जो पाकिस्तान के अंदर बाजवा डॉक्ट्राइन ने पाकिस्तानियों के ऊपर यलगार की, जिसकी ये मैं उस जंग की बात कर रहा हूँ। और यही यलगार अमेरिका में भी हुई, बरतानिया में भी हुई, पूरे यूरोप के अंदर हुई, इटली में हुई, जर्मनी में हुई, और लोगों के अजहान पे काबू पाकर उनको मैनिपुलेट करके और इलेक्शन जीते गए। अच्छा, ये एक साइंस है। मैं इसको, अगर आप 2018 की बात करें ना, तो मैं मुसलसल, जब से मैं एक्टिव हूँ अपना मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, तो ये कहता हूँ कि एक आवाज़ का जादू है, एक तस्वीर का जादू है, ये एक साइंस है। ये एक सब्जेक्ट है जो कि पढ़ाया जाना चाहिए ताकि लोग इसमें अपना दिफा कर सकें। और ये चीज़ होती भी है, लेकिन ये इतनी खुल कर नहीं होती। जो हासिल करने की कोशिश करता है उसको मिल जाती है, जो नहीं करता वो उसका शिकार भी हो रहा होता है। यानी कि जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर पीटीआई को क्रिएट किया गया, एक महात्मा बनाया गया, एक बुत बनाया गया, और उस बुत ने इतना बड़ा मुकाम हासिल किया कि उसको, उस बुत को बनाने वाले ही उसको ऊपर ईमान ले आए, और बड़े बड़े ख़ानदान जो है ना उसके पीछे चल पड़े। और बिलखुसूस पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर अगर आप देखें तो मेजॉरिटी लोग जो उनसे हैं, जो बड़े अफसरान हैं, जो काबिल हैं, वो खामोश हो जाते हैं। वो कहते हैं यार मैं अपना घर बर्बाद कर लूँ क्या? बेटी भी चाहती है, बेटा भी चाहता है, बीवी भी चाहती है, माँ भी मेरी चाहती है, मैं क्या करूँ? चुप कर जाता है। फिर वो मजबूर भी हो जाते हैं। फिर कुछ बहुत सारी तादाद ऐसी है जो खुद भी शौकीन है कि नहीं यही है, यानी कि यही हमारा खुदा है, यही हमारा देवता है, इसकी हमने पूजा करनी है, इससे हमें कुछ भी नहीं चाहिए, इसको हमने देना है, ये इस तरह का खुदा है। और ये जो करे वो ठीक, जो अगर इससे कोई इसके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है या बात हो रही है और उसके एविडेंसेस मौजूद हैं, सबके आंखों के सामने भी किया हुआ है कि इसने जर्मनी और जापान की सरहदें मिला दी, तो वहां पे माइंड कर जो उस बात को सुनो ही ना, इस बात को दिमाग में ही जगह ना दो। तो इस तरीके की क्रिएशन बने। अब क्या हुआ है, पूरा मिडिल ईस्ट इस पहलगाम के वाक़े के बाद से जिस तरीके से पाकिस्तान ने एक्ट किया, फिर ये 4 दिन की जो जंग लड़ी,
اور 4 دن کے اندر پوری دنیا کو بتایا کہ بغیر جانی نقصان کے، بغیر کسی بڑے نقصان کے، کہ جب ہم نے پورے انڈیا کو قابو کر لیا تھا، 70% اس انڈیا کے اوپر ہم کنٹرول لے آئے تھے، لیکن اس کے باوجود ہم نے تباہی نہیں پھیلائی۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ حالات انڈیا کے کو یہ موقع مل جاتا تو اس نے چھوڑنا نہیں تھا پاکستان کا کخ بھی، اور پوری دنیا نے تماشا دیکھنا تھا۔ لیکن اللہ کا شکر ہے ڈائنامکس چینج ہوا ہے۔ لیکن ابھی کی صورتحال کیا ہے؟ کیا تبدیلی ہے؟ اب دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ آنکھیں کھول کے دیکھنے کے بعد بھی، کانوں سے سننے کے بعد بھی انڈیا کچھ تسلیم نہیں کر رہا، لہٰذا اب اگر مستی کرے تو اس کی وہ پھینٹی لگاؤ کہ کچھ نہ رہے، بھلے جتنا مرضی نقصان ہو، اس لیے کہ وہ رک کے نہیں دے رہا۔ بجائے شرمندہ ہونے کے مودی صاحب بتا رہے ہیں ہم نے جنگ جیت لی، ہم نے اہداف حاصل کر لیے، ہم نے ٹیررسٹ کے ٹھکانے تباہ کر لیے۔ دنیا ساری کہہ رہی ہے کون سے؟ پاکستان تو کہہ رہا ہے ہمارا ایک ایک انچ تمہارے لیے موجود ہے، آؤ یہاں پہ دیکھو، اور تمہیں انڈیا سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ ڈائریکٹ ہی آؤ کہ وہاں کے ٹیمیں لے کے انہوں نے تسلی کرنی نہیں ہے۔ پہلگام میں بندے انہوں نے خود مارے ہیں، پلوامہ میں انہوں نے خود مارے، پٹھان کوٹ میں انہوں نے خود مارے، ہر جگہ پہ یہ خود گند پھیلاتے رہتے ہیں، ہر جگہ پہ، اور الزام لگا کے چڑھ دوڑتے ہیں دوسرے کے اوپر۔ تو وہ جو ایک تھا نا کہ جو ہم 10 گنا بڑی طاقت ہے، تو 10-12 گنا یا 20 گنا ہو، سب ایک طرف رکھا رہ گیا، پورا انڈیا قابو کر لیا تھا۔ اب اور اگلے اس میں کچھ اور ہو جائے گا اگر یہ انڈیا، اس لیے پوری دنیا اپروول دے رہی ہے۔ پلس ایک اور بتائیں کہ مڈل ایسٹ کا نا ایک اپنا مزاج ہے، معاملہ، ان کو تیل ملا، ان کو جو تربیت تھی نا وہ ہو گئی ہے خراب، ٹھیک ہے؟ خراب تربیت ہونے کے بعد اب وہ اپنے راہ راست پر آ رہے ہیں آہستہ آہستہ، اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سیدھے راستے کی طرف آئیں، لیکن اچانک سے نہیں ہو سکتا۔ تو اس وقت میں وہ وار جو انڈسٹری ہے نا، اس میں وہ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ کوئی شک نہیں کہ ٹرمپ آیا اور اس نے مڈل ایسٹ کا دورہ کیا، بڑے بڑے گفٹ بھی سنبھالے اور سب کچھ کیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اس نے واپسی کا راستہ لیا اور بلینز آف ڈالر کے جو ہے نا وہ کانٹریکٹ کر کے چلا گیا۔ تو پاکستان کی طرف کیا، اگر اس کی جو وہ امریکہ معاہدے کر کے گیا نا یہاں پہ، اور جو ٹرانزیکشنز ہوں گی، اگر اس کا 10-15-20% بھی پاکستان اس کو حاصل کر لینے میں کامیاب ہو جائے، جو کہ بہت زیادہ امید لگ رہی ہے، اس لیے کہ وہ خود دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر یہ اسٹیبلشمنٹ کی جو فیملیز ہیں نا، یہ خود تو دماغ خراب ہیں ہی، لیکن یہ اپنے جو طاقتور لوگ ہیں نا ان کا دماغ خراب نہ کر سکیں تو بہتری ہوگی۔ سویلینز کی سائڈ سنبھالیں، اور یہ جن کو ہمیشہ بخار چڑھتا ہے نا کہ اب تو ہم نے سنبھال لینا ہے، وہ پہلے ایوب خان سے غلطی ہوئی تھی، پھر یحییٰ خان سے غلطی ہوئی تھی، پھر وہ جنرل ضیاء الحق آ گیا، پھر مشرف بھی کسی کام کا نہیں نکلا، لیکن اس دفعہ جو ہے نا وہ غلطیاں نہیں کریں گے، 100 دفعہ بھی کریں تو وہ حکومت چلانا ایک بالکل ڈیفرنٹ سٹوری ہے۔ وہ سیاستدان چلا سکتا ہے، کوئی انجینئر میڈیکل کا آپریشن نہیں کر سکتا، کوئی میڈیکل کا اسپیشلسٹ جو ہے نا، کوئی اچھا سرجن وہ انجینئرنگ کا کام نہیں کر سکتا، ہر ایک کی اپنی تربیت ہوتی ہے، یہاں پر یہی مسئلہ بنتا ہے۔ تو انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ انڈیا اس وقت میں بالکل رانگ سائڈ پہ چلا ہوا ہے، کوئی بہت بڑا جو ہے نا یہ ایڈونچر کرنے کے چکر میں ہے، اور اس دفعہ مجھے جو لگ رہا ہے نا وہ جنگ بھی نہیں ہوگی، وہ اندر سے ہی جو ہے نا خلفشار ان کا اتنا بڑھ گیا ہے جس کے اوپر وہ پردے ڈال رہے ہیں، دنیا بھی پردے ڈال رہی ہے، وہی جو ہے نا لے دے جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ خیر کرے، اور ایسا نہیں ہوگا کہ پاکستان یہ کہے کہ دشمن کی توپوں میں کیڑے پڑیں۔ پاکستان کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، لیکن مناسب وقت پہ، جیسے 4 دن صبر کر کے نا دنیا کو بتایا کہ دیکھو ہم نے کتنا صبر کیا، اور پوری دنیا نے اس کو ریکگنائز کیا۔ بعد میں جب چپیڑیں ماری، لٹا دیا، اور پھر گھوسے مکے مار سکتے تھے نہیں مارے، تو دنیا نے کہا کہ تم نے اس انسانیت کے اوپر احسان کیا۔ یہاں پہ اگر تم 2-3 لاکھ 5 لاکھ بندہ مار دیتے اور پھر کہتے ہم نے جنگ جیت لی ہے، تو یہ کوئی جنگ نہ جیتی ہوتی، یہ وحشت جیتی ہوتی۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔